बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 22 जनवरी 2026 जुमेरात का दिन अमरीका ईरान जंग की ताज़ा तरीन तफसीलात के ये सूरत हाल इंतहाई खौफनाक तरीन दुराहे पर जाकर खड़ी हो चुकी है। काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है और 1 2 3 जो अब मशरिक़े वुस्ता की सूरत हाल है उस हवाले से खबरें क्या आ रही हैं कि एटमी जंग वो आपके सर पर आकर खड़ी हो चुकी है और अमेरिका ने तारीख का बदतरीन हमला किया है और लड़ाका तैयारे एटमी बहरी बेड़ों की जानिब से खौफनाक किस्म की तबाही के मनासिर दिखाए जा रहे हैं। क्या डिटेल्स हैं इस वक्त और ईरान पर हमले की तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। और तीसरी आलमी जंग इस वक्त छिड़ गई है तो कहना गलत नहीं होगा। ये क्या डिटेल्स हैं और फिर ईरान की फौज इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हो चुकी है। ईरान ने जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी है। ये क्या डिटेल्स हैं, ईरान की जानिब से क्या ऐलान सामने आया है, इस हवाले से भी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद और अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़े वुस्ता की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो इंतहाई खौफनाक होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि अमेरिका ने तो अटैक करना ही करना है। अमेरिका के तमाम तर मिलिट्री एसेट्स जो हैं वो मशरिक़े वुस्ता में तैनात हो चुके हैं और यहां तक कि अमेरिका ने अपनी फोर्सेस जो हैं उनकी तैनाती मशरिक़े वुस्ता के अंदर बढ़ाना शुरू कर दी है, यानी कि मज़ीद करना शुरू कर दी है। और उन्होंने हर तरह की टेक्नोलॉजी, हर तरह का मिलिट्री एसेट, हर तरह का जदीद तरीन लड़ाका तैयारा इस वक्त ईरान के करीब डिप्लॉय कर दिया है। तो सूरत हाल आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि अमेरिका इस कदर खौफनाक किस्म की तैयारियों के अंदर मसरूफ है कि आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते। और इस हवाले से जो दीगर मीडिया आउटलेट्स हैं वो ये रिपोर्ट करते हैं कि द इजराइल डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट हैज रेज्ड its alert level amid reports that Donald Trump may decide to attack Iran in the coming days। कि इसराइल की जो डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट है वो ये समझती है कि ईरान, अमेरिका जो है वो अगले कुछ दिनों के अंदर जो है वो ईरान पर एक बहुत बड़ा हमला करने जा रहे हैं, जिसके बाद इस वक्त इजराइल के अंदर भी हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। इमरजेंसी नाफिज है, फौजें इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हैं और उसके अलावा उनके मिलिट्री एसेट जो है वो एक्टिवेट कर दिए गए हैं, उनका डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट है। और अमेरिका के F-35 जदीद तरीन लड़ाका तैयारे, स्टेल्थ तैयारे जो है वो भी इस वक्त इसराइल पहुंचा दिए गए, जो उनकी डील थी और उसके मुताबिक अमेरिका ने इसराइल को F-35 फाइटर जेट्स जो है वो दिए हैं। अब ये जो रिपोर्ट्स हैं ये इसराइल के डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट की रिपोर्ट्स हैं कि अमेरिका कमिंग डेज में ईरान पर अटैक करने जा रहा है, जिसके बाद वहां पर हाई अलर्ट का जो लेवल है उसको मजीद बढ़ा दिया गया है। तो यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त अमेरिका के जितने भी फौजी अड्डे हैं मिडल ईस्ट के अंदर, वहां पर फौजी हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहां पर इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो है जंगी तैयारियां अरूज के ऊपर हैं, उधर से इसराइल के अंदर भी। और फिर दूसरी जानिब अमेरिका के साबिक कर्नल हैं और चीफ ऑफ स्टाफ है, उनकी जानिब से जो बड़ी हैरत अंगेज किस्म का इंकशाफ सामने आया। उन्होंने कहा कि ईरान इस जंग में खतरनाक सूरत हाल पैदा कर देगा और जवाबी हमला वो शदीद करेगा जिसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते। और दिस इज द मेन रीजन कि जब अमेरिका के कुछ दिन पहले लड़ाका प्यारे प्रवास कर गए थे, वो ईरान पर अटैक करने जा रहे थे, लेकिन लास्ट मोमेंट्स के ऊपर वो अटैक रोकना पड़ा। सऊदी अरब और कतर की इन्वॉल्वमेंट के बाद के ईरान की जो रिटेलिएशन थी उतनी खतरनाक होने जा रही थी कि वो इस खत्ते में ना खत्म होने वाली जंग छेड़ देते और फिर उनकी जानिब से कोई एटमी हमला भी हो सकता था। वो एटमी सलाहियत हासिल कर सकते थे, वो दुनिया को बता सकते थे कि हम एटमी जंग छेड़ देंगे अगर हमें कुछ कहा गया। तो ये सूरत हाल है। और फिर आयतुल्लाह खामनाई को अब टारगेट करने आए, उनको रिजीम चेंज ऑपरेशन, वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन करना। अब होना क्या है मैं आपको समझा देता हूं कि वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन ईरान के अंदर कैसे होगा। जैसे उनके तेल के ज़खायर जो हैं उन पर काबिज हुआ गया, ग्रीनलैंड पर कब्जा करना और फिर ईरान के तेल के ज़खायर पर भी कब्जा करना है। और इस वजह से ये जो जंग है वो समंदर में छिड़ी जाएगी। समंदरों के जरिए ईरान पर अटैक करने के जो चांसेस हैं वो मजीद नजर आ रहे हैं, क्योंकि खलीज ममालिक तो अपनी फौजी अड्डे, अपनी फजाई हदूद को ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दे रहे हैं, उन्होंने तो इजाजत नहीं दी। तो अमेरिका ये समझता है कि वो अब समंदरों के जरिए ईरान पर क्रूज मिसाइलों के जरिए, दीगर अपनी मिलिट्री एसेट्स के जरिए ईरान पर अटैक करेगा और जो स्टेट ऑफ हार्मुज है उस पर भी कब्जा कर रहे हैं। और स्टेट ऑफ हार्मुज
پر امریکہ کے جو نیول فورسز کے ٹرائٹن سرویلنس ڈرونز ہیں وہ بھی اب وہاں پر اپنی سرویلنس کر رہے ہیں. تو یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں تو یہ تیل کے ذخائر پر بھی قبضہ کرنا ہے, ایران میں رجیم چینج آپریشن بھی کرنا ہے, آیت اللہ خامنائی کو ٹارگٹ بھی کرنا ہے, ان کو راستے سے بھی ہٹانا ہے, جس کے باعث جو آیت اللہ خامنائی ہے ان کو کسی محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا ہے تاکہ ان کی جان جو ہے وہ جناب بچائی جا سکے. تو جب آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ ایٹمی جنگ اور امریکہ کا بدترین حملہ لڑاکا طیارے ایٹمی بیڑے جو ہیں ان کی خوفناک تباہی کی صورتحال ہے, تو یہ کیا خبر ہے ذرا آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. یہ ڈیٹیل سن لیں. The US how deployed more forces to the Middle East than during the first Gulf War, second Gulf War and the Iraq War combined. یعنی کہ پہلی گلف وار ہوئی, دوسری وار ہوئی, اور عراق جنگ سے زیادہ امریکہ نے اپنی فورسز جو ہیں وہ اب مڈل ایسٹ میں تعینات کر دی ہیں. یہ تمام, اگر آپ ان تمام جنگوں کی فورسز ملائیں, کمبائن کریں اور ابھی ایک جنگ کو دیکھیں تو یہ جنگ سے اس جنگ کے اندر زیادہ امریکہ نے فورسز تعینات کی ہیں. تو آپ اس کی انٹینسٹی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ ایران کے ساتھ کیا کرنے جا رہا ہے اور کس لیول پر کرنے جا رہے ہیں. اس کی ابھی آپ انٹینسٹی نہیں سمجھیں گے, لیکن یہ خبر بہت امپورٹنٹ ہے کہ جتنی بھی جنگیں, 3 جنگوں کی بات ہو رہی ہے کہ عراق وار, فرسٹ گلف وار, سیکنڈ گلف وار, ان تینوں کو کمبائن کریں, ابھی جو فورسز ہیں وہ ان تینوں کے برابر ہے ایک جنگ کے اندر. تو in just 36 hours Washington positions its 12th C-17 group master at bases encircling Iran. ایران کو ان کی جو C-17 گلوب ماسٹر ہے, انہوں نے 12th C-17 گلوب ماسٹر ایئر کرافٹ کیریئر ہے, وہ اس نے ایران کو گھیر لیا ہے. اور ان کا جو ایئر کرافٹ ہے وہ 77 ٹنز آف ویپن, یعنی کہ ایک ایئر کرافٹ وہ 77 ٹن کے ویپنز اور ملٹری اکوپمنٹس جو ہے وہ اٹھا سکتا ہے. اور 12 آپ دیکھیں کہ 12 وہاں پر ڈپلوائے ہو گئے ہیں. تو اندازہ کریں کہ کس قدر خطرناک ویپنز ہیں وہاں پر, ملٹری اکوپمنٹس ان پر موجود ہیں جو ایران کے خلاف استعمال کیے جائیں گے. تو کیا ایران کا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ امریکہ کے ان میزائلوں کا, ان ویپنز کا, ان ملٹری اکوپمنٹس کا مقابلہ کر پائے گا؟ یہ سوال بھی اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے. اب ادھر سے چائنا بھی اپنی ملٹری ایڈ جو ہے وہ ایران کو پہنچا رہا ہے, اور تقریباً 12 ہتھیاروں کی بات ہوئی کہ وہاں پر چائنا کے گئے اور ڈیفنس سسٹم دیا جا رہا ہے. رشیا کی طرف سے بھی کوئی مدد کی جا رہی ہے. تو کیا وہ ڈیفنس سسٹم جو ہیں وہ امریکہ کے ان اکوپمنٹس کا مقابلہ کریں گے؟ یہ سوال اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے. تو یہ ایران کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج کھڑا ہوگا کہ ایران اس کو ریٹیلیٹ کیسے کرے گا. یہ خبر میں آپ کو دیتا ہوں. دس میسو ایئر لفٹ اٹس بیک فل اسپیکٹرم بلڈ اپ. یہ نظر آ رہا ہے کہ ایک بہت بڑی جنگ, فل سکیل وار جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے, جس میں ISR اور سرویلنس ایئر کرافٹ بھی امریکہ کے ایران کو انہوں نے گھیر لیا ہے. اس کے علاوہ الیکٹرانک وارفیئر پلیٹ فارم, یعنی کہ ایران پر پہلے سائبر اٹیک ہوں گے, اس کے بعد حملہ ہوگا, پہلے ان کے سسٹمز کو جیم کیا جائے گا. تو وہ پلیٹ فارم بھی وہاں پر ڈپلوائے کر دیے گئے ہیں. ڈرونز تعینات ہیں, فائٹر جیٹس اور بامبرز تیار ہیں امریکہ کے, وہ مڈل ایسٹ میں تعینات ہو چکے ہیں. ایئر ریفیولر ٹینکرز, یعنی کہ جو ہوا کے اندر ریفیولنگ کرتے ہیں جہازوں کی, ان کو تعینات کیا گیا ہے. ایئر کرافٹ کیریئر تعینات ہیں. نیوکلیئر پاورڈ سب میرینز, This is important, nuclear powered submarines. اگر امریکہ کی ایران کی جانب سے ریٹیلیٹ کیا جاتا ہے ایٹمی حملے کے حوالے سے, تو نیوکلیئر پاورڈ سبمرینز بھی امریکہ کی تعینات ہیں. ابراہم لنکن بحری بیڑا جو ہے وہ ایران کے قریب پہنچ چکا ہے, جو کہ ایک وقت میں 60 سے 90 لڑاکا طیارے جو اس کو اٹھا سکتا ہے, اور پھر وہ امریکہ کا چلتا پھرتا ایک فوجی اڈا ہے. تو یہ روٹین کا میٹر نہیں ہے جناب کہ امریکہ صرف ڈرا کر چلا جائے گا. وہ اتنا بیلا تو ہے نہیں کہ اس نے تمام طرف اپنے ملٹری ایکوپمنٹس, جدید ترین ٹیکنالوجی جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے قریب پہنچا دی ہے. تو اس کا مطلب ہے کمنگ ڈیز میں امریکہ ایک بڑا خطرناک قسم کا اٹیک جو ہے وہ ایران کے اوپر جناب کرنے جا رہا ہے. تو یہ ایک بڑا میجر شفٹ ہے, ایک ریجنل ملٹری پوسچر جو آپ کو نظر آ رہا ہے. تو تمام تر سٹیکس جو ہیں وہ فاسٹ رائزنگ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, اور امریکہ نے ہائی الرٹنس جو ہے بڑھا دیا, اور اس کے بعد ایران جو ہے وہ بھی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ کے اوپر جا چکا ہے. اب ایران کے ریٹیلیشن سن لیں. ایران کے جو ملٹری آفیشلز ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ٹرمپ جانتے ہیں کہ اگر کسی بھی قسم کا کوئی اگریسو ہینڈ ان کے لیڈر تک ہاتھ لگایا گیا یا ان کے لیڈر کو نقصان پہنچایا گیا تو ہم آگ لگا دیں گے, ہم ایسی جنگ چھیڑ دیں گے جو کہ آپ نہیں دیکھ سکتے, اور ہم ان تمام ہاتھ کو کاٹ کر رکھ دیں گے اور ہم آگ پھیلا کر رکھ دیں گے. تو کیا ایران کہہ رہا ہے؟ ایران بیسیکلی دبے لفظوں میں ایٹمی جنگ کی دھمکی تو نہیں دے رہا. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ صورتحال جناب بنتی ہوئی دکھائی دی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی بھی حفاظت کرے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.